25 फरवरी की शाम 4 बजे दो ग्रुपों को निकाला जाता है जी तेहरान से इस्तांबुल की डंकी के लिए। इन दोनों ग्रुपों के बाशिंदों का ताल्लुक पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से था। बांग्लादेश के जो अफराद थे वो 4 से 5 ही थे बस। इन दोनों ग्रुपों को तेहरान में एक जंगल वाली जगह पे इकट्ठा किया जाता है। शाम तक 4 बजे तक इनको इकट्ठा किया जाता है, मतलब सेफों से थोड़े थोड़े करके वहां लाया जाता है। वहां प्राइवेट बस लाई जाती है। इन लोगों को उस बस के जरिए तेहरान से माकू ले जाया जाता है। माकू के पास जाके पहाड़ों वाली किसी साइड पे इनको उतार दिया जाता है, जहां इन लोगों की दोबारा जो है ना सेपरेशन शुरू हो जाती है। जिस जिस एजेंट के लोग हैं वो लेके लेफ्ट राइट कर लेता है। अब इनमें से जो लोग रह जाते हैं, जो किसी एक एजेंट के होते हैं, उनको 4x4 गाड़ियां लेने आ जाती हैं। वो 4x4 गाड़ियां जो डाले वहां चलते हैं बॉर्डरों पे स्मगलिंग के लिए, बड़े मशहूर डाले हैं जो पाकिस्तान के बलूचिस्तान में भी चलते हैं और उसके बाद ईरान से तुर्की की तरफ भी वही डाले काम करते हैं। उन डालों में 8-8, 10-10 बंदों को बिठा के जनाब आगे पहाड़ियों की तरफ ले जाया जाता है। कजूत से गुजरते हुए ये लोग जाते हैं कजल ब्लाग की तरफ। कजल ब्लाग बिल्कुल तुर्की के बॉर्डर के ऊपर है। जैसे ही इन लोगों को डाले कजल ब्लाग के पास लेके पहुंचे, इनको उतारा गया। रात का वक्त था, अंधेरा था, इनका डंकर वहां मौजूद था। डंकर ने इनको रिसीव किया और इनकी वाक शुरू हो गई। गाड़ियों ने कहते हैं और भी आगे जाना था, लेकिन बर्फ ज्यादा होने की वजह से गाड़ियां ज्यादा आगे नहीं जा सकी, तो बंदों को जो है ना पैदल ज्यादा चलना पड़ा। इन्होंने आगे जाना था दोगो ब्याज। दोगो ब्याज की बड़ी पुरानी और मशहूर डंकी है। दोगो ब्याज जाने के लिए ये लोग जनाब पैदल चलना शुरू हो जाते हैं। डंकर इनके साथ है। इन लोगों की तादाद 20 है। टोटल ये 42 लोग थे, लेकिन जो बिखर गए और बाकी रह गए 20, ये डंकर के साथ अब जनाब निकल गए तुर्की की डंकी के लिए। अब लड़के बताते हैं कि डंकर 1-1.5 घंटा बड़े आराम से चलता रहा, हम भी साथ चलते रहे, कोई भी हमें आवाज नहीं आई, किसी भी तरह की कोई परेशानी का हमें सामना नहीं हुआ। एकदम जो है ना वाइब्रेशन होती है, मतलब कि डंकर को कॉल आती है, बटनों वाला फोन उसने निकाला, उसने हालो की, बात की, तो पता नहीं क्या हो, उसने हमें बोला जनाब जल्दी से बैठ जाओ, छुप जाओ, नीचे बैठ जाओ। हम सब लोग नीचे बैठ गए। पहाड़ की तरफ हम लोग चढ़ रहे थे। अभी छोटा पहाड़ भी शुरू हुआ था। अब हमारे पास छुपने की जगह ही नहीं थी। तकरीबन आधा फुट, 1-1 फुट बर्फ पड़ी हुई थी। हमारे इतने इतने पाँव बर्फ के अंदर थे। अब डंकर जो है वो हमें लेके बैठ गया और मुसलसल किसी के साथ वो फोन पर राब्ते में था। 1-1.5 घंटा हम लोग वहां बैठे रहे, बिल्कुल सकत साकन, ना आगे ना पीछे, ना खड़े हो सकते थे। वो बार बार बस बिशी बिशी, मतलब यही जुबान बोल रहा था कि बैठ जाओ। फारसी में बिशी को कहते हैं जी बैठ जाओ। यहाँ मैं आपको ये बात बताऊं कि जो ईरान से डंकर आपको तुर्की लेके जाते हैं वो या अफगानिस्तान के होते हैं, या कुर्दिस्तान के होते हैं, या ईरानी होते हैं। इसके अलावा कोई भी बंदा वहाँ डंकरी नहीं करता। पाकिस्तानी ऐसी जगहों पे डंकरी इसलिए नहीं करते क्योंकि इनको अगवा कर लिया जाता है। बड़ी दफ़ा कुर्दों ने, कुर्दिस्तान के लोगों ने इनको अगवा किया है। और अफ़गानी जो है ये जुर्मट में रहते हैं, इकट्ठे ग्रुप बन के काम करते हैं, इसलिए ये बचे रहते हैं। अब ये लोग जनाब 1.5-2 घंटे बाद इन्होंने दोबारा वाक शुरू की। अब रात थी तो दोबारा 1-2 घंटा इन्होंने वाक की। आगे जाते हैं तो आगे से 1-2 ग्रुप जनाब पीछे को भागता नजर आया इनको। वो शायद वही लोग थे, क्योंकि कौन सा इन लोगों ने देखा होता है वो सर्दी में जिस तरह का लिबास है, सिर्फ आंखें बाहर होती हैं। तो लड़के बताते हैं कि ग्रुप आगे से पीछे भागता आता है, हमारा डंकर हमें छोड़ के भाग गया। अब हमें नहीं पता हम ईरान में हैं या तुर्की में हैं। हमें गोलियां चलने की आवाज़ आई, हमें नहीं समझ आई गोलियां किधर से चल रही हैं, कौन चला रहा है, बस आवाज़ आ रही है। हम लोग पहाड़ों के अंदर थे। कुछ देर हम लोग बैठे रहे। कुछ हम में से लोग ऐसे थे जिन्होंने कहा भाई लेट जाओ, गोली ना लग जाए, लेकिन आखिरकार बर्फ थी, सर्दी इतनी थी कि हमें मजबूरन भागना पड़ा। अब इतने घबराए थे, समझ नहीं किस तरफ भाग पड़े हैं। सारी रात हम लोगों ने बिखर गए, कोई 2-2 इधर भाग गए, 2-4 इधर भाग गए, कोई समझ नहीं आई किसके साथ कौन था। गोलियां चलती रहीं बड़ी देर, पता नहीं वो हवाई फायरिंग थी या किसी से कोई लड़ाई थी, ये हमें समझ नहीं आई। अब लड़के बताते हैं हम लोग आयतें पढ़ना शुरू हो गए, विर्द करना शुरू हो गए, अल्लाह ना करे कि मुश्किल वक्त ना हम पे आ गया हो। 3-4 लोगों ने अपना एक ग्रुप बना लिया। वो तीनों चारों पाकिस्तान के थे, बाकी बिखर गए। ये जरा एक्टिव लड़के थे, ये भागते रहे लेफ्ट राइट। इन लोगों ने जनाब किसी पहाड़ी की ऐसी जगह पे जाके ये लोग छुप गए कि इनको अजानों की आवाज़ आई, इनको समझ आ गई कि फजर हो गई है और 2-4 घंटे और गुजारते हैं और हम बाहर निकलेंगे दिन की रोशनी में,
لوگوں سے مدد مانگیں گے, کسی نہ کسی طرف چلے جائیں گے. ان لوگوں نے فیصلہ کر لیا کہ پکڑے گئے تو جیل میں جانا منظور ہے, کہ گولی نہ لگے ہم لوگوں کو. اب یہ لوگ ترکی میں تو پہنچ چکے تھے, ظاہر ہے 1.5-2 گھنٹے پہلے اس نے واک کرائی. اور قزل باغ جو ہے یہ تو بالکل ترکی کے بارڈر کے اوپر ہے. کہتے ہیں کہ جیسے ہم لوگ واک کرتے گئے دن کو ہمیں ہمارے کچھ لوگ اور مل گئے. اس طرح ہم لوگ جناب صبح 9-10 بجے اکٹھے ہو گئے, تقریباً 18-20 دوبارہ ہو گئے. اب یہ 18-20 صرف ہمارے لوگ نہیں تھے, یہ جو 18-20 صبح 9-10 بجے اکٹھے ہوئے یہ سارے مشترکہ تھے. وہ ایسے پتا چلا کہ جو ہمارے ساتھ لوگ تھے وہ تو ہمیں ملے نہیں. تھوڑا سا آگے گئے, ایک لاش پڑی دیکھی ہم لوگوں نے پوری کوشش کی اس بندے کو اٹھانے کی, لیکن وہ مرا پڑا تھا, بالکل نوجوان تھا, جوان تھا, وہ الٹا پڑا ہوا تھا. ہم لوگ ڈر گئے. وہ ایسا موقع تھا کہ دیکھ کے ہم لوگوں کو سمجھ نہ آئے ہم جائیں کہاں, اس لاش کو ایسے چھوڑ کے جائیں یا لے کے جائیں. دکھنے میں وہ افغانی تھا, لیکن کہتے ہیں کہ افغانیوں نے فیصلہ کیا کہ ہم اس کو لے کے پیچھے چلے جائیں گے, ہم نے بندہ نہیں چھوڑ کے جانا. اس لاش کو افغانیوں نے اٹھایا اور پیچھے کو لے کے چلے گئے. اب ہم آگے جا رہے ہیں, کسی کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے. چھوٹے چھوٹے جناب گھر نظر آ رہے ہیں اور سمجھ آ رہا ہے کہ یہ ترکی ہے. ہم جائی جا رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے کوئی ہیلپ ہوگی ہماری ترکی میں جا کے. ڈنگر تو بھاگ گیا تھا, فون کسی کا وہاں چلتا نہیں ہے, تو اللہ کا آسرا تھا اور یہ جائی جا رہے تھے. جیسے ہی شام 4-5 بجے کا ٹائم ہوا, پہاڑی سے نیچے آتے گئے آرام سے, آگے 2 لاشیں ہم نے اور دیکھیں. یہ بظاہر پاکستانی تھے, ان کی شکل سے لگ رہا تھا یہ پنجابی ہیں, داڑھی مونچھ لگ رہا تھا یہ پنجابی ہیں. اب ہم لوگ دوبارہ بے بس ہو گئے. ہم لوگوں کو بالکل سکتا تھا کہ ہم کریں کیا یار, یہ ہو کیا رہا ہے ہمارے ساتھ. تو وہ 2 لاشیں ہم وہاں کی وہاں چھوڑ کے آگے کنٹینیوسلی جاتے رہے. ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں تھا, اتنی مشکل سے پیچھے سے آگے آئے تھے. پیچھے کیسے جاتے, اکیلے نہیں جا سکتے تھے, لاشیں لے کے کیسے جاتے. اور پھر ہم آگے کی طرف آئے, پولیس نے ہمیں پکڑ لیا. پولیس نے پکڑا, ہم نے ان کو بتایا کہ پیچھے بندے مرے پڑے ہیں. کہتے ہیں پھر پولیس نے تھوڑی دیر بعد ریسکیو والے بلائے, ریسکیو والے ہمیں ساتھ لے کے آئے. ہم ان کو بتاتے گئے کہ یہ 2 لاشیں ہیں. تو پیارے بھائیوں, یہ صورتحال ہے ایران سے ترکی کی ڈنکی کی. ان دنوں میں برف کی ڈنکی, آپ لوگ ڈنکیاں لگاتے ہیں, بہت سالوں سے یہ کام ہو رہا ہے, آپ نے چھوڑنا نہیں, کسی نے باز نہیں آنا. لیکن یہ میرے ہاتھ دیکھیں, صرف یہ سوچیں کہ جو لاشیں وہاں پڑی تھی ان کے گھر والوں کو کیا پتہ کیا ہو گیا. اگر بیٹھے بیٹھے پاکستان میں اتنی پریشانیاں, پاکستان لوگوں کو اچانک پتہ چلے کہ آپ کا نوجوان بیٹا جو آپ کے سہارے کے لیے گیا تھا, آپ کے لیے سارا کچھ کرنا گیا تھا, بہن کی شادی کرنے گیا تھا, جو گھر کا راشن چلانے گیا تھا, بچوں کو پڑھانے گیا تھا, اس کی تو لاش پڑی ہے پہاڑوں پہ, کیا بیتے گی. تو میں دوبارہ ہاتھ جوڑتا ہوں کہ یہ کام نہ کریں, یہ سردیوں میں کم از کم یہ کام نہ کریں. کیونکہ یہ جو بندے مرے تھے نا, یہ برف سے ٹھنڈ سے مرے تھے. وہ گولی نہیں مارتے آرمی والے, وہ ہوائی فائرنگ کرتے ہیں یا ربڑ کی گولی مارتے ہیں. یہ ڈر کے بھاگے, کوئی کدھر گرا, کوئی کدھر گرا, اٹیک ہو گیا ہوگا, ٹھنڈ میں مر گئے ہوں گے. 3 لاشیں تو ان گروپوں نے دیکھی. یہ آج سے 4 دن پہلے کی بات ہے, اور یہ تکلیف ہوئی میرے دل کو, بہت زیادہ تکلیف ہوئی. یار پیسے کیا کرنے ہیں, وہ کون سے پیسے ہیں. اب ان کے گھروں میں لاشیں جائیں گی, پہلے تو ان کی ڈیڈ باڈیاں جائیں گی, وہ استنبول میں جائیں گی. سفارتکار پتہ نہیں اس کو ایکسیپٹ کرے گا یا نہیں, پتہ نہیں ان کے پاس کوئی ثبوت ہے کہ نہیں یہ پاکستانی ہیں. جب تک ثبوت اکٹھے نہیں ہوں گے یہ پاکستانی, ان کی لاشیں وہ سردخانے میں پڑی رہیں گی, اور دن بدن کے گھر والوں کو تکلیف, ہر لمحہ تکلیف. ان کے جیب میں پتہ نہیں کچھ تھا یا نہیں تھا, پتہ نہیں اب یہ ایمانتاً دفن ہوں گے یا پاکستان اپنے آبائی علاقوں میں جا کے دفن ہوں گے. تو میں آپ سے تیسری دفعہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ سردیوں میں یہ ڈنکی نہ لگائیں. فری بھی کوئی لے کے جائے نہ جائیں. سردیوں میں ایران سے ترکی کبھی نہ جائیں, یہ صرف اور صرف موت ہے. اپنی جان سے کبھی نہ کھیلیں. مجھے بہت امید ہے آپ کو اس ویڈیو کی سمجھ آ چکی ہوگی, اور آپ احتیاط کریں گے اور اس ویڈیو کو شیئر کریں گے لوگوں تک, لوگوں کو بتائیں گے کہ یہ ہو رہا ہے, یہ ہو سکتا ہے آپ کے ساتھ بھی. اللہ سے ڈریں. گرمیوں میں جائیں اگر ڈنکی لگانا. میں جانتا ہوں پاکستان کے کیا حالات ہیں, میں بھی پاکستانی ہوں, مجھے پتہ ہے کیا ہو رہا ہے. انڈیا کے حالاتوں سے میں واقف ہوں, مجھے پتہ ہے وہاں بھی کیا ہو رہا ہے. افغانستان کے حالات ہم سب کے سامنے ہیں. لیکن یار ہماری جان سے عزیز تو کچھ نہیں نا, اس سے بڑھ کے تو کچھ نہیں. ہم ہیں تو ہمارا خاندان ہے, تو احتیاط کیجئے.